अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात इसरार कसाना। आज का जो प्रोग्राम हमारा हफ्तावार प्रोग्राम इनसाइट एंड फोरसाइट विद ब्रिगेडियर सैमसन साइमन शरफ साहब। और आज आपको पता ही है कि क्या सूरत हाल है पाकिस्तान में। काफ़ी गहमा गहमी चल रही है। जनरल कादिर बोस साहब का आपने सुना कि वो सोच रहे हैं कि थोड़ा सा डिस्टेंस अवे किया जाए पीएमएल से, या कुछ लोग ये कह रहे हैं कि शायद वो उसमें से पार्टी से अखराज का कुछ सोच रहे हैं। हाफिज हुसैन अहमद ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, जो जेयूआई के बड़े सीनियर रहनुमा है। उन्होंने ये कहा है कि नवाज शरीफ आस्तीन के सांप हैं और वो अपना एजेंडा जो है वो पीडीएम के ऊपर मुसल्लत करना चाहते हैं। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है उन्होंने, क्योंकि ये बहुत ही पुराने लीडर हैं और जो जेयूआई की बड़ी पुरानी लीडरशिप थी उसमें से एक हुआ करते थे। फिर उन्होंने एक और बात की है, उन्होंने कहा है कि मौलाना गफूर हैदरी ने एक दफा, जो ब्रिगेडियर खालिद हुआ करते थे वहां पे कोयटा में, उनसे ये कहा कि मुझे आप चीफ मिनिस्टर बना दें। अब उसके रिटर्न में वो क्या कह रहे होंगे ये अलग बात है। उनका भी आप इन्फ्लुएंस देखिए और वो क्या क्या मांगते हैं, किस तरीके से रेवड़ियां बांटी जाती हैं, ये भी आप देखिए। फिर शेख वकास अकरम जो है, ये पीएमएल-एन के रहनुमा हैं, सीनियर रहनुमा हैं। उन्होंने बड़ा ही जबरदस्त तरीके से कंडेम किया है अयाज सादिक की गुफ्तगू को, और उन्होंने कहा कि इस तरह आपको नहीं कहना चाहिए था। दूसरी तरफ ये क्या हो रहा है कि अयाज सादिक जो है उन्होंने फिर ये कहा है कि मैं अपनी बात पे खड़ा हुआ हूं। अब बात यह है कि कौन सी बात पे आप खड़े हुए हैं, जो पहली वाली बात थी उस पे खड़े हुए हैं, या जो आपने क्लैरिफाई किया था उसके ऊपर आप खड़े हुए हैं। मौलाना फजल रहमान जो है वो ये कह रहे हैं कि इससे भी आगे जाना चाहिए, जहां पे अयाज सादिक रुके हैं हमें इससे भी आगे जाना चाहिए। अब मरियम जो है वो ये कह रही हैं कि अयाज सादिक के पीछे पूरी पार्टी खड़ी हुई है। कुछ लोगों को हम देख रहे हैं कि वो डिस्टेंस कर रहे हैं पार्टी से, कुछ लोग जो हैं वो अभी तक खड़े हुए हैं। होगा क्या, नवंबर में मैं आपको बताने जा रहा था कि 5 से 6 जलसे प्लान किए जा रहे हैं नून लीग की तरफ से, जो कि पंजाब में होंगे। अब क्वेश्चन ये है कि एजाज सादी को क्यों लॉन्च किया गया है? क्या शायद खाकान अब्बासी डिलीवर नहीं कर पा रहे हैं? टाइम इज ऑफ एसेंस। अब यहां तक ये देखा जा रहा है कि दोनों तरफ से, एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी और नून लीग की तरफ से भी, टाइम की जो टाइमिंग होगी उसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो है वो सामने आ सकती हैं। जहां तक मेरी इतलात है, कहा जा रहा है कि जनवरी तक कोई लॉन्ग मार्च भी प्लान किया जा रहा है। इस तमाम सिचुएशन पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब ब्रिगेडियर सैमसन साइमन शरीफ साहब। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम ब्रिगेडियर साहब। बड़ा ही बिजी हफ्ता गुजरा है। इसमें आप तो, आपके तो मुख्तलिफ सोर्सेज हैं, तो क्या क्या खबरें आ रही हैं, क्या लेटेस्ट क्या है जी इस सिचुएशन? लेटेस्ट ये है जो कि खबर नहीं है। ये मेरा मेरा अपना एक अंदाजा है कि हुकूमत पाकिस्तान, जी हुकूमत पंजाब और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, यहाँ पर इस वक्त वकला और लीगल एक्सपर्ट्स जो है ओवर टाइम काम कर रहे होंगे और ये देख रहे होंगे कि किस तरीके से इन लोगों को कानून के दायरे में लाया जा सकता है। द लॉन्ग आर्म ऑफ द लॉ, उसके ऊपर इस वक्त बहुत ज्यादा काम हो रहा होगा पाकिस्तान में, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, मुख्तलिफ इदारों के अंदर, क्योंकि उसकी वजह साफ जाहिर है कि आपने शाहीन साहबाई साहब के प्रोग्राम में भी जिक्र किया था 63 गोल्फ का, 63G का। जी जी वो अमेंड हो गया था 18वीं तरमीम में। हाँ नाउ हाँ दैट इज सब्जेक्ट टू डिसीजन ऑफ अ कोर्ट। जब एक आला अदालत फैसला देगी कि उन्होंने इस किस्म की हरकत की है मसल्ला अफवाज या जुडिशरी के खिलाफ, उसके बाद उस पर फिर प्रोसीड एक्शन हो। किया जा सके। तो इसको तो टोन डाउन कर दिया गया हुआ है। इसी तरीके से पाकिस्तान पीनल कोड में बहुत ज्यादा, सेक्शन 7 में बहुत कुछ दिया हुआ है, 1 to 4 में भी कुछ हिंट्स मौजूद है। लीगल एक्सपर्ट्स को देखना होगा कि अब किस तरीके से इस चीज को आगे बढ़ाया जा सकता है। जहां तक टूट फूट का ताल्लुक है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में, तो मेरा अपना ख्याल है कि इस वक्त बहुत ज्यादा फेंस सिटर्स मौजूद हैं नून लीग में। जनरल कादर बलोच ने एक इब्तिदा की है, वो उनका ताल्लुक भी ज़हरी कबीले से है, और सनाउल्लाह ज़हरी साहब को इन्होंने पीडीएम के जलसे में कराची में बुलाया नहीं हुआ था और वहां से शुरू हुआ। तो ही उन्होंने बेसिकली एक सियासी किस्म का जुआस पेश किया है नून लीग से निकलने का। लेकिन मेरा अपना, जितना मैं उनकी पर्सनैलिटी को जानता हूँ, जितना समझता हूँ जनरल कादर बलोच को, मैं ये कहूँगा कि उनके दिल में भी वही तड़प है जो आपके मेरे तमाम मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों के। अब हाफिज हुसैन साहब की बात पे आ जाएं। आपको पाकिस्तान में शायद लोगों को इतना इल्म नहीं है, जो JUIF का कंट्रोल है वो बलोचिस्तान में है।
مولانا شرانی صاحب کے پاس ہے, اس کے بعد حافظ حسین صاحب ان کے بہت قریب ہیں. حافظ حسین کو فی الحال ان کی جو ڈیسیجن میکنگ لوپ ہے اس میں سے باہر کیا گیا ہوا ہے کسی وجہ سے. تو اسی وجہ سے کنٹرول جو کہ وہ بولتے بلوچستان, رہتے کنٹرول بلوچستان کے پاس ہے. اور اگر مولانا فضل الرحمان نے اپنی باڈی لینگویج اور اپنے مکالمے صحیح نہ کیے تو میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ جتنا انٹریکشن میرا بلوچستان میں رہا ہے جے یو ایف کے لیڈران کے ساتھ, اس کی بنا پہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جے یو آئی ایف میں بھی ایک سپلٹ ہوگا, ضرور ایک سپلٹ ہوگا. اور کم از کم بلوچستان کے جو ارکان ہیں, جو افیکٹو ارکان ہیں, ان میں سے کافی زیادہ جو ہیں وہ اس بیانیے کے ساتھ متفق نہیں ہیں اور نہ ہوں گے. وہ ان کی ایک ہسٹری ہے پاکستان کی وحدت کے ساتھ کھڑے ہونے کی. بلوچستان میں پاکستان کی وحدت کا بہت بڑا الامیہ رہی ہے جے یو آئی ایف. تو یہ مقابلہ کرتی رہی ہے محمود خان اچکزئی کا بھی, پھر جو سب نیشنلسٹ پارٹیز ہیں ان کا بھی یہ مقابلہ کرتی رہی ہے اور اسٹیبلٹی دیتی رہی ہے پاکستان کے پاک کو بلوچستان کی جے یو ایف. تو میرا خیال ہے کہ وہاں سے بھی دراڑیں ضرور نکلیں گی. جہاں تک حافظ حسین احمد صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے جس میں انہوں نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ نواز شریف جو ہے وہ آستین کا سانپ ہے, یہ بہت بڑی بات کی ہے انہوں نے, یہ مطلب چھوٹی بات نہیں ہے بریگیڈ صاحب. ہاں, کیونکہ ان کو معلوم ہے نا ماضی میں یہ تو ہر حکومت کے ساتھ رہے ہیں, مشرف صاحب کے ساتھ بھی رہے ہیں. جب مشرف صاحب نے نواز شریف کو باہر بھیجا تو یہ تھے وہاں پر تھے, لوپ میں موجود تھے. یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی رہے ہیں, نون لیگ کے ساتھ بھی رہے ہیں. چھوٹی پارٹی ہے نا, بیلنسنگ کا ایکٹ پلے کرتی ہے, اپنے پوزیشن کو, خاص کر بلوچستان میں ان کی جو پوزیشن ہے اس کو یہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں. تو یہ زیادہ تر چیزیں جو ہیں یہ کانفیڈینشیلٹی میں, اور جے یو آئی از پریوی ٹو آل دس. اچھا, یہ جو بات کی ہے ایاز صادق نے آج پھر ایک دفعہ کہا ہے کہ جناب میں نے جو کہا تھا ٹھیک کہا تھا, میں اس پر قائم ہوں. اور ساتھ ہی کھڑے ہوئے تھے مولانا فضل الرحمان, اور انہوں نے کہہ دیا کہ نہیں, ہمیں اس سے بھی آگے بڑھنا چاہیے. یعنی آپ اس سے بھی بڑے بڑے اٹیک جو ہیں وہ آپ آئندہ چند دنوں میں دیکھیں گے. اور ظاہر ہے کہ جس کی نشاندہی مولانا فضل الرحمان کر رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ ان کے پاس بھی کچھ اس طرح کی شرلیاں ہوں گی جو وہ چھوڑ سکتے ہیں آئندہ چند دنوں میں. ایاز صادق صاحب, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ڈیسیژن میکنگ گروپ کا حصہ نہیں تھے. ہی واز سمپل ممبر آف پارلیمنٹ, اور جو اپوزیشن کے پارلیمانی ممبران تھے ان کو بھی کانفیڈنس میں لیا گیا تھا. جب بالا کوٹ ہوا ہے, اس سے پہلے پلوامہ ہوا ہے, اور اس پہ پاکستان یعنی ایک پاکستان ایک نیشنل کنسنسس دینا چاہتا تھا, پاکستان کے پرائم منسٹر بھی ایک نیشنل کنسنسس دینا, اس میں انہیں بریف کیا گیا, لیکن ان کا جو ٹائم اینڈ سپیس ہے وہ بھی غلط ہو گیا. مجھے اچھے طریقے سے یاد ہے جس وقت یہ مکالمہ ہو رہا تھا تو میں ڈان ٹی وی پہ پروگرام کر رہا تھا مہر عباسی کے ساتھ, اور میں نے اس میں کہا تھا کہ جو میری ملٹری اور اسٹریٹجک سینس ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ آج انڈیا جو ہے اپنی میزائل فورسز کو تیار کرے گا. میرے پاس کوئی خبر نہیں تھی, جو ایک آپریشنلائزیشن کا ہمیں ایک پیشہ ورانہ طریقہ کار سکھایا گیا اور ہم نے سیکھا ہے, اس کے مطابق آئی پریڈکٹڈ کہ آج رات وہ ڈپلائمنٹ اپنی پوری زیروئنگ کر رہے ہوں گے. تو پھر اس کے بعد پتہ چل گیا, نیوز بریک ہوگی ایئر وائی کے اوپر, کچھ اگلے دن بلکہ بریک ہوئی ایئر وائی کے اوپر, تو پتہ چل گیا سب کو. انہوں نے نا چیزوں کو تھوڑا سا آگے پیچھے بھی کیا. پھر انہوں نے ایک ڈینائل دیا سیکنڈ فیز میں, لیکن ابھی فضل الرحمان صاحب کے پاس ساتھ کھڑے ہو کے وہ پھر اپنی پہلی پوزیشن پہ واپس آ گئے ہیں. مجھے نہیں پتا یہ کیا, کیونکہ یہ پریوی نہیں ہے نیشنل کمانڈ اتھارٹی کے, ہوتے ہوں گے کسی زمانے میں جب اسپیکر تھے, لیکن اس وقت یہ کرائسس نہیں ہوا تھا. جب یہ کرائسس ہوا تو یہ ممبر پارلیمان تھے صرف, تو وہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی ہمیں بڑا پتا ہے, یہ ہے وہ ہے, ہمارے پاس سینے میں بڑی سیکرٹس ہیں, بٹ ہی واز ناٹ پارٹ آف دا کمانڈ اسٹرکچر. بٹ نن دا لیس ان کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس نے کریڈیبلٹی جو ہے پاکستان کے نیوکلیر ڈیٹرنس کی, پاکستان کے ڈیفینسو ڈیٹرنس کی, اس کو بہت زیادہ ڈیمیج کیا. ایک شائبہ ملتا ہے, ایک
वन इज फोर्स टू थिंक کہ کس قسم کی کمان اتھارٹی ہوگی پاکستان میں جس پہ اتنی ڈھیلی کھلی پریجوڈس ٹو نیشنل انٹرسٹ باتیں کی جا رہی ہیں. اس نے بہت زیادہ ذک پہنچائی ہے اس کی اسٹیٹمنٹ نے اس کو, اور یہ اب اس پہ مکمل طور پہ قائم ہے, اور مجھے بڑا افسوس ہے کہ یہ اس کے اوپر قائم ہے. کیونکہ انہوں نے پہلے کلیریفیکیشن دی اور کلیریفیکیشن کے بعد پھر واپس اپنی پہلی پوزیشن پہ چلے گئے. ہاں, لیکن مجھے ایک چیز اور ذاتی تجربے کی بنیاد پر معلوم ہے کہ یہ لاوا جو پرائم موورز ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے, ان میں کئی سالوں سے پل رہا تھا یہ لاوا بہت زیادہ. جب پیپلز پارٹی, جب یہ وفاقی حکومت میں بھی تھے, اس میں بھی یہ پل رہا تھا. اور ایک دفعہ I tried to interact with some of these people, پھر انٹریکشن ہماری نہیں ہو سکی کیونکہ مجھے یہ شک تھا کہ یہ کوئی ایسا کورس لینے والے ہیں جو کہ پاکستان کی جو انٹرسٹ ہے, سالمیت ہے, اس کو ذک پہنچا سکتے ہیں. بٹ they did not interact with me. I wanted to interact with them on this. تو یہ ایک چیز نہیں ہے, آپ it is a continuation. NRO 2007-8 ادھر سے کام شروع ہوا ہے اصل میں. میمو گیٹ, ڈان لیکس 1, ڈان لیکس 2, جب صحافی کو بلایا نواز شریف صاحب نے اسپیشل اتحاد سے ملتان میں, اس کے بعد یہ پی ڈی ایم, اور پی ڈی ایم میں ابھی تک 3-4 حملے ہو چکے ہیں ایک ہی سبجیکٹ کے اوپر, آرم فورسز آف پاکستان. اب حکومت, وفاقی حکومت کا کام ہے کہ ان کا مقابلہ کرنا ہے اور ان کا پیری آف کرنا ہے. پبلک ڈومین میں آ کے آرم فورسز یہ کام نہیں کر سکتی, نہ ہی مارشل لا لگا ہوا ہے, نہ ہی پاکستان میں ایمرجنسی ہے. لہٰذا جو بھی کرنا ہے وہ سیاسی حکومت میں کرنا ہے. اور وہ میں جو یہ ہے بھی بتاؤں, ان کا آپس کا کوئی حال نہیں ہے, ان کی آپس میں نہ کوئی کوآرڈینیشن ہے, نہ منسٹرز کو پتا ہے کیا بات کرنی ہے, لیکن آ ایک جاتے چیز ہیں. I must praise انفارمیشن منسٹر شبلی فراز, سنگل ہینڈیڈلی لاجک کے ساتھ. دس از واٹ دی آئیڈیولوجیکل کارڈر آف پی ٹی آئی از. اس کی صحیح ریفلیکشن شبلی فراز صاحب جو ہے بہت افیکٹولی مقابلہ کر رہے ہیں میڈیا کے اوپر. تو باقیوں کے لیے بھی تو کوئی پالیسی لائن ہونی چاہیے نا, جو باقی منسٹرز ہیں وہ بھی, ان کے اندر کوئی کوہیرنس نظر نہیں آتی ہے. ہوتا ہے نا کہ بندہ پہلے سے سوچ کے آتے ہیں کہ جی اچھا تم نے یہ کہنا ہے, تم نے یہ کہنا ہے, ہم اس طرح اس کو اٹیک کریں گے, ہم اس طرح اس کو ٹیکل کریں گے. مجھے لگتا ہے اس طرح کی کوئی پلاننگ وغیرہ کوئی نہیں ہو رہی, کوئی سینٹرلائزڈ جو ایک میسج ہے وہ نہیں آ رہا. نہیں, اب راؤف حسن صاحب ایڈوائزر بن گئے ہیں, لکھتے بہت اچھا ہیں, بولتے بہت اچھا ہیں, نالجبل بہت ہیں, پر آپ پی ٹی آئی کے پرانے ہیں, ان کے ساتھ میں نے پہلے کام بھی بہت کیا پارٹی کے اندر. ان کے آنے کے بعد اس پہ اچھا خاصا کنٹرول ضرور ہوگا, مجھے یقین ہے کنٹرول ہوگا. اللہ کرے کہ ایسا ہو سکے. لیکن یہ جو وہ بھی ہمارے, جی بتائیے وہ بھی ہمارے آئیڈیولوجیکل کارڈرز میں سے ہیں راؤف حسن صاحب. ہاں, لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے نا کہ جو ایڈیولوجیکل اور ایڈیولوگز جو ہوتے ہیں وہ پھر زیادہ تر گھر بیٹھے رہتے ہیں. آپ دیکھیں نا, آپ گھر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو کیوں نہیں یوز کیا جا رہا, کیوں نہیں آپ کو کسی ایسی جگہ پہ لگایا جاتا ہے جہاں پہ آپ اسٹریٹجک لیول پہ ڈیسیژنز کر سکیں, اسٹریٹجک لیول پہ ان کو گائیڈ کر سکیں. راؤف حسن صاحب تو اب ایڈوائزر لگ گئے ہیں نا. نہیں, میں تو آپ کی بات کر رہا ہوں, مجھے تو آپ کی ضرورت ہے وہاں پہ, ہائیسٹ لیول پہ آپ کا ہونا وہاں پہ بہت ضروری ہے. چلیں دیکھیں, لیٹس سی. ہاں, اچھا ذرا تھوڑا سا مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو یاد سعد والا معاملہ ہوا ہے, مجھے ایک بات بتائیں کہ اس کو کیوں لانچ کیا گیا ہے؟ کیا شاید خاقان عباسی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے, کیونکہ وہ ڈلیور نہیں کر پا رہے تھے, وہ ڈائلاگس کی باتیں کر رہے تھے, شاید اس وجہ سے ہم نے سوچا کہ ان کو ذرا لانچ کیا جائے اور ان کو ٹرائی کیا جائے؟ نہیں, نون لیگ نے ہمیشہ گڈ کاپ اور بیڈ کاپ, ایک بھائی گڈ کاپ, ایک بھائی بیڈ کاپ, یہ اسٹریٹجی ہمیشہ یہ رکھیں گے. نیگوشیشنز کا راستہ کھلا رکھیں گے. سودے بازی کا ان کے لیے نیگوشیشن نہیں ہے, ان کے ساتھ گیو اینڈ ٹیک ہے. وہ کہیں گے کہ ہم آپ کو یہ دیتے ہیں, آپ ہمیں کیا دیں گے, ہم کہیں گے چلیں ہم آپ کو یہ دے دیتے ہیں. جو ان کو کنسیشنز ملی ہیں پچھلے دنوں میں, خاص کر جو یہ باہر چلے گئے ہیں جعلی میڈیکل رپورٹس کے اوپر, اس کے عوض انہوں نے کیا دیا؟ وہ ان سب چیزوں کو اپنا حق سمجھتے ہیں, اپنے آپ کو حکمران سمجھتے ہیں پاکستان کا. تو یہ کریکٹرز ان کے اسی طریقے سے چلتے رہیں گے. ایک طرف سے بولے گا غلام دستگیر خان, ایک طرف سے وقاص صاحب بول رہے ہیں, لیکن وقاص صاحب جو ہیں وہ کوئی ہارڈ لائنر پی ایم ایل این کے نہیں ہے, پہلے کاف کے ہوتے تھے, مشرف صاحب کے ساتھ بھی. ہاں, تو یہ اس طرح کے بھی ہیں نا.
ان کے جو ہارڈ لائنر کور میں لوگ ہیں ان میں سے جب لوگ ٹوٹیں گے تو پھر ہمیں پتا چلے گا کہ ان کی انر کور جو ہے وہ پرفوریٹ ہو رہی ہے. لیکن وہ تو ابھی تو مجھے نہیں نظر آ رہا کہ وہ ابھی تک تو انٹیکٹ ہے ان کا، وہ جو بیسک مین کالم ہے وہ تو ابھی تک انٹیکٹ ہے. نہیں، میرا نہیں خیال انٹیکٹ رہے گا، کیونکہ کاز نہیں ہے نا، نیشنل کاز ہوتا کوئی مورائل ہائی ہوتا ہے ان کا، کوئی ولولہ ہوتا ہے ان کے دل میں، جذبہ ہوتا ہے کہ ہم نے پاکستان کے لیے کرنا ہے. یہ تو سب کچھ فرد واحد کے لیے چل رہا ہے، فرد واحد کے لیے چل رہا ہے اور پیسے کی گیم ہے ساری. رات کو شاہین سے بھائی صاحب ہمارے ساتھ کہہ رہے تھے کہ چودھری نثار صاحب کے لیے زمین تیار ہے، وہ آئیں اور ٹیک اوور کریں اس مسلم لیگ کو. چودھری نثار صاحب جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کے زیادہ قریب ہیں، بالکل کافی زیادہ زمین ان کے لیے تیار ہے. میں ان سے متفق ہوں اس معاملے میں. تو کیا ہو سکتا ہے اس طرح کا وہ سوچ رہے ہیں اس وقت؟ فوری طور پہ نہیں ہوگا لیکن آہستہ آہستہ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا یہ جو ٹھیک ہے، اچھا یہ جو میں آپ کو پوچھنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو ابھی انہوں نے پریشر بڑھانے کا فیصلہ کیا ہے مریم نے، اور ظاہر ہے اوپر سے انسٹرکشنز آئی ہوں گی لنڈن سے، اور لنڈن میں ملاقاتیں بھی ان کی چل رہی ہیں، مختلف لوگوں سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور یہ جو انہوں نے فیصلہ کیا کہ پریشر مزید بڑھایا جائے، بجائے اس کے کہ وڈرا کیا جائے، مزید بڑھایا جائے، اور اسی وجہ سے 5-6 جلسے جو ہیں وہ نومبر میں صرف پلان کیے جا رہے ہیں. تو کیا اسٹریٹجی نظر آ رہی ہے آپ کو ان کی؟ میرا اپنا خیال یہ ہے کہ مریم نواز چاہ رہی ہیں کہ جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اور نیشنل کاؤنسل ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی، ان کا اجلاس کنوین کیا جائے. ان کا خیال ہے کہ اس میں میجورٹی جو ہے پرو نواز شریف لوگوں کی ہوگی، اور اس میں کچھ قانونی ترامیم وہ لانے کی کوشش کریں گے اس میٹنگ کے تھرو. اگر وہ میٹنگ نہیں ہو سکتی تو الیکشن کمیشن آف پاکستان میں شہباز شریف صاحب ہی صدر رہیں گے. تو یہ جو شہباز شریف صاحب اپنی خود مرضی سے چلے گئے ہیں نا جیل میں، اس کے پیچھے بھی کچھ نہ کچھ ضرور ہے. کنٹرول مسلم لیگ نون پر شہباز شریف صاحب کا ہے، نہ نواز شریف کا، نہ مریم نواز کا ہے. یہ اس میں سے نکلیں گے. یہ کنٹرول کی بات لیگل کنٹرول کی بات کر رہے ہیں یا پریکٹیکل کنٹرول کی بات کر رہے ہیں؟ لیگل کنٹرول. الیکشن کمیشن آج اگر شہباز شریف صاحب کوئی بیان دے دیتے ہیں ایز پریزیڈنٹ آف پاکستان مسلم لیگ نون، تو اور وہ لوگوں کو ریسٹرین کر دیتے ہیں، تو پھر اٹ ول بی اے وائلیشن آف پارٹی ڈسپلن. اور پارٹی ہیڈز جو ہیں ان کی بہت زیادہ پاورز ہیں، آپ کو معلوم ہے. ٹھیک ہے. تو نہیں تو یہ جو اس وقت آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں، اس میں بریگیڈیئر صاحب جو سچویشن نظر آ رہی ہے وہ تو عمران کے لیے بھی کوئی اتنی اچھی نہیں نظر آ رہی، کیونکہ ان کے اپنی دیکھیں ان کے جو منسٹرز ہیں وہ ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے ہیں، ادھر سے اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ویک فوٹنگ پہ کھڑی ہوئی ہے، وہ ڈیفینسو پہ ہے. تو عمران کا اس وقت مائنڈ سیٹ کیا ہوگا کہ وہ وزیر اعظم ہوتے ہوئے کیا سوچ رہے ہیں اس وقت؟ کیا ان کے پاس چوائسیز کیا ہیں؟ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، اس پورے کرائسس میں the man who will become the strongest is the Prime Minister of Pakistan. یہ پورا کرائسس جو ہے وہ پاکستان کے پرائم منسٹر کو، عمران خان کو مزید طاقتور کر رہا ہے. Because he stands vindicated. He stands vindicated on every count, number one. Number two, جو ان کا انفارمیشن منسٹر ہے وہ آفیشیل پالیسی دے رہا ہے پارٹی کی اور حکومت کی، اور وہ بہت افیکٹولی دے رہا ہے. باقی جو ہیں وہ ان کے بیچ میں اپنے پرسنل ویوز آ جاتے ہیں، کچھ آ جاتا ہے اس طریقے سے. وہ دے وانٹ ٹو بی سین کہ جی یہ جنگ لڑی جا رہی ہے اور اس میں ہم بھی مجاہد ہیں. یہ لاسٹ ٹائم بھی میں نے آپ سے ذکر کیا تھا. بٹ آئی تھنک جو آفیشیل چینل ہے دیٹ از دا پرائم منسٹر، ہز منسٹر آف انفارمیشن، دے آر ویری افیکٹو. دھیان سے سنا کرے جو بات بھی انفارمیشن منسٹر کرتے ہیں. اچھا جی، یہ کوشچن آیا ہے کہ کیا ان سیاسی لیڈروں کا حل کیا ہوگا؟ ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جائے گا یا نہیں ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. میں نے شروع میں ہی کہا تھا کہ اس وقت جو لیگل ایکسپرٹس ہیں ہر جگہ پر وہ کتابیں دیکھ رہے ہوں گے لاء کی. جی ٹھیک، اس کا مطلب ہے کہ کچھ نہ کچھ سوچا جا رہا ہے. اچھا، آپ نے جو نثار کی بات کی ہے، ساتھ ہی آپ نے شہباز شریف کا بھی نام لیا ہے. میری بھی اطلاعات یہ ہیں کہ شہباز شریف سے رابطے ہو رہے ہیں اور ریگولر رابطے میں ہیں وہ.
تو अब अगर शहबाज शरीफ से भी डील बनाने की कोई कोशिश हो रही है, तो फिर ब्रिगेडियर साहब मेरा ख्याल है कि सोचने की बात है कि हम बार बार क्यों इनसे डसे जाते हैं। हम क्यों एक तरफ उनके बारे में कहते हैं जी कि पता नहीं कितने 40 वॉल्यूम्स हैं मनी लॉन्ड्रिंग के, जिनके बारे में कोई डिनायल नहीं अभी तक आया, कोई उनको उनको कोई इनकार नहीं उनका कर सकता। और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि फिर राब्ते हो रहे हैं, फिर उनसे उनको बेल आउट करने की कोशिश की जा रही है, या वो इन्हें बेल आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। कोई सियासी रास्ता तो निकालने की कोशिश की जाएगी, लेकिन इनके साथ कॉम्प्रोमाइज, ख्वाह वो नहीं उनकी होगा। ए टीम है ख्वाह वो बी टीम है, मेरी जाती राय में कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए। इतनी दफा तो कॉम्प्रोमाइज हो चुके हैं, इतनी दफा तो डसे जा आप चुके हैं, चाहिए कि बात अब करें ना, रह क्या हमें गया बताएं है? कि होगा कि नहीं होगा। ये तो चाहिएगा, तो मेरी हमें पता है कि नहीं होना चाहिए। मेरी जाती राय में तो नहीं होना चाहिए, सियासी राय में हो सकता है। पॉलिटिक्स इज द गेम ऑफ प्रोबेबिलिटीज एंड पॉसिबिलिटीज, हाँ। और पाकिस्तानी सियासतदान इस पे बहुत ज्यादा बिलीव करते हैं। वो ये भी बिलीव करते हैं कि सियासत, पाकिस्तानी सियासत में देयर इज नथिंग नोन एज एथिक्स एंड मोरालिटी। अगर आप उस पे राय में इसको लें तो हो सकता है, जरूर हो सकता है। और एक अलहदा ग्रुप, जैसे कि शेख रशीद साहब कहते हैं कि एक चीन पैदा होगी, जो भी होगी तो वो होगी पैदा। लेकिन अभी तक तो ऐसी कोई चीज नजर नहीं आ रही ब्रिगेड साहब, नहीं है, क्योंकि नहीं। देखें कुछ इंडिविजुअल्स ने आपकी स्टेट को हॉस्टेज बनाया हुआ है। कुछ जी, इंडिविजुअल्स ने, आज हम सुबह भी बात कर रहे थे तो उसमें भी ब्रिगेड फारूक भी यही कह रहे थे कि रियासत जो है वो कमजोरी दिखा रही है। डू यू एग्री विद दिस असेसमेंट? कानून कमजोर है। आपको अभी 18वीं तदीम का मैंने बताया ना, हाँ। शुजा नवाज साहब की किताब आपने पढ़ी होगी, या लेटेस्ट जो आई थी, उसमें उन्होंने लिखा है कि आई वाज स्टंट। वो जब आया एक अलहदा फर्क से एक नेक्स्चर आया, एक अलहदा प्लान आया, उसमें था स्ट्रेंथन द प्रोविंसेस, वीकन द फेडरेशन। वहां से ये मामला सारा शुरू हुआ है ना। अगर आप अभी हर कोई, एक किस्सा है जो मैं आपको सुनाना चाहूंगा, आरजू बच्ची, 13 साल की बच्ची का। हर जी जी। कोई सोशल मीडिया में इमरान खान को बुरा भला कह रहा है कि हाँ ये इंसाफ दिया। इमरान खान का सब्जेक्ट ही नहीं है लॉ एंड ऑर्डर और माइनॉरिटीज, प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। हाँ, ये तो 18th अमेंडमेंट में सब कैन कुछ यू हो गया। इमेजिन, कैन यू इमेजिन के माइनॉरिटीज का सब्जेक्ट जो कि फेडरल होना चाहिए था, जो कि इंटरनेशनल सब्जेक्ट है, हाँ। उसको उठा के प्रोविंसेस के हवाले कर दिया, और प्रोविंसेस उस पर एक्ट नहीं करती। ये पहला केस नहीं हुआ, इससे पहले भी कई केसेस हुए हैं क्रिश्चियन हिंदू बच्चियों के साथ। तो it's not that the prime minister is ineffective, the law does not provide him the space to be effective. हाँ हाँ। तो ये जो उस 18th सूरत में, अमेंडमेंट है, उस सूरत में जब हेड ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी हैज अ गुड मेजॉरिटी, ठीक है ना, और उसकी सिंध में भी हुकूमत हो और पंजाब में भी हो, फिर वो ज्यादा इफेक्ट है। इसीलिए मैंने अपने पिछले मकाले में लिखा था कि कम से कम बलोचिस्तान अवामी पार्टी, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब, ये तीनों सूबाई हुकूमतें इन सिंक हो जाएं फेडरल गवर्नमेंट के साथ, हम बहुत बड़ी चेंज पाकिस्तान में ला सकते हैं, इन तमाम रुकावटों के बावजूद। लेकिन एक चीज मुझे बताएं ना, जब ये 18th अमेंडमेंट हो रही थी और जिसमें ये आर्टिकल 63G वगैरह जो हैं, इनको होम्योपैथी बनाया जा रहा था, होम्योपैथाइज कह लें, किया जा रहा था, तो उस वक्त हमारे जो एस्टेब्लिशमेंट के लोग थे वो कहाँ थे? जब उनको पता था कि ये इनकी चीजों को बिल्कुल डाइल्यूट किया जा रहा है, तो उनका रोल नहीं बनता था कि वो आके फुट डाउन करते अपना और कहते भाई ये नहीं, ये नहीं चलेगा? बिल्कुल, मैंने तो इसके ऊपर मकाले भी लिखे थे, मैं सेमिनार्स में भी बोला था 18th अमेंडमेंट के खिलाफ। अनफॉर्चुनेटली इसको पाकिस्तान की पार्लियामान ने बहुत ज्यादा मेजॉरिटी के साथ अप्रूव किया था। और उसमें बाय द वे पीटीआई के लोग भी शामिल थे। हाँ, बहुत कम थे लेकिन थे, जरूर थे। थे तो सही ना, जितने जी, थे उतने जी, तो शामिल थे ना जी। जी, बिल्कुल। लेकिन मैं तो इसके खिलाफ था। मैं पाकिस्तान के सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने इस पे लिखा भी था, मैं इस पे बोला भी था। इनफैक्ट आई इवन वेंट टू द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ऑन दिस, और मैंने कहा था कि ये बहुत ज्यादा ज्यादती हो रही है, स्पेशली रिलीजियस माइनॉरिटीज के साथ। मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स थे इसमें, वन वाज रिलीजियस माइनॉरिटी, उस पर जाके मैंने पूरी प्रेजेंटेशन भी दी थी। बहरहाल अब तो वो कानून बन चुका है, आपके आइन का हिस्सा है।
کچھ نہیں کیا جا ہاں جی، سکتا. لیکن وہی آئین میں اس طرح کی چیزیں ڈالی جا رہی ہیں جنہوں نے آئین کا حلیہ بگاڑ کے رکھ دیا ہے. اور اب ایک طرف ذرا مجھے آخر میں تھوڑا سا، ہم چونکہ آخری پورشن میں آگے میں ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کیا سوچ رہی ہے؟ کیونکہ اس وقت میرا خیال ہے، آپ نے کہا نا کہ عمران خان جو ہے وہ اس کرائسس میں سب سے اسٹرانگسٹ نکلیں گے، اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ اس کرائسس میں جس بندے کے اوپر سب سے زیادہ پریشر ہے اس وقت، وہ آپ کے چیف آف آرمی اسٹاف صاحب. جی وہ ہاں. کیا سوچ رہے ہوں گے اس وقت؟ کیونکہ ہر بندہ ان کی طرف دیکھ رہا ہے، رینک اینڈ فائل ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، پاکستان کی عوام دیکھ رہے ہیں کہ بھئی یہ کب تک برداشت کرتے ہیں، کیوں اتنی چپ لگی ہوئی ہے. تو کوشچن جو میری نظر میں اس وقت جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ نواز شریف جو ہے اس کا پیراڈائم کیوں شفٹ ہوا ہے، وہ ایک دم سوتے سوتے ایک دم اٹھا اور انقلابی کیوں بن گیا. کوشچن جی اب یہ بنتا ہے کہ یہ جو اپنا رومانس ہے اسٹیبلشمنٹ کا بلو آئیڈ بوائے کے ساتھ، کیا وہ ختم کرنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں ہیں؟ یہ کوشچن ہے، یا پھر ایک دفعہ پھر کمپرومائز کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ اب تو میرے خیال میں کمپرومائز کی کوئی گنجائش نہیں رہے گی. when they have split when they have spilled national secrets. ہاں ٹھیک ہے نا. حالانکہ میں نے پہلے بھی کہا کہ he was not part of the decision making group, لیکن ممبر پارلیمان کو کانفرنس. اب تو کسی کو ان کے اوپر کبھی اعتبار نہیں ہوگا. پاکستان مسلم لیگ نون has caused irreparable damage. اس وقت فوج کیا سوچ رہی ہے میں نے آپ کو شروع میں بتا دیا تھا. اچھا، یہ ذرا بتائیے مجھے، اٹ ہیز کازڈ irreparable damage to پاکستان اور itself؟ ٹو پاکستان مسلم لیگ نواز. اچھا. It has also caused damage to JUI. اور پیپلز پارٹی کو دیکھیں جنہوں نے میموگیٹ کیا تھا، ایک سائڈ پہ آرام سے بیٹھے، اور بلاول بھٹو جو ہیں گلگت بلتستان میں نیشنل تھیم کے اوپر ڈیلی جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں. فیکچولی جو ان کا آخری مشن ہے کہ نواز شریف پہ مقدمے ختم کر دیے جائیں، چور و چکوں کو فری کر دیا جائے، دوبارہ سیاست میں حصہ لینے کا اجازت مل جائے مریم نواز کو اور باقیوں کو، اس سے یہ ساری پارٹیاں علیحدہ ہو جائیں گی آہستہ آہستہ. تو پھر نواز شریف جو ہے وہ کیا کرے گا؟ وہ بس ہی ول بی کنزیومڈ بائی ایونٹس. ہی ول بی کنزیومڈ. یہ ہو نہیں سکتا کہ ایک آدمی پوری ریاست کے خلاف، جب وہ وزیر اعظم تھا تو اس وقت بھی وہ عدالتوں میں تو حاضری دیتا رہا نا. پھر جب وہ نااہل ہو گیا، اس کو سپریم کورٹ نے ہٹا دیا، تو تب بھی انہیں سڑکوں پہ پھرتا تھا نا، رونتے چلے گئے ایک بچے کو اپنی BMW کے نیچے. یہ بھی تو ہوا تھا. اتنا عرصہ وہ یہ اپنا نقشہ بنا رہے تھے. they were making an escalation ladder. ایسکلیشن کی ایک پلان بنا رہے تھے، اس لیے اس پہ انہوں نے اتنا ٹائم لیا ہے، سال سے زیادہ ٹائم لگایا ہے. پاکستان کے سارے قوانین کو دیکھے ہیں، اپنا منصوبہ بنایا ہے کس طریقے سے ہم ایسکلیٹ کرتے چلے جائیں گے ایک سے دوسرے سے. یہ اس کے تحت چل رہے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا آپ کے ایک پروگرام میں میں نے کہا تھا حکومت کو بھی ایسکلیشن لیڈر اب بنانی پڑے گی، آپریشنلائز کرنا پڑے گا کہ یہ کیا کریں گے، ہم کیا کریں گے، ہم کریں گے ان کا ریئیکشن کیا ہوگا. یہ پورا ترتیب سے پورا ایک ایسکلیشن کا سسٹم بنانا پڑے گا، اور اس میں ان کو تمام اداروں کو بھی کوآپٹ کرنا پڑے گا. پھر آپ افیکٹولی ان کا جواب دیں گے. یہ جو انہوں نے کام شروع کیا ہے اس سے پاکستان کو کوئی ڈیمیج نہیں ہوا. پاکستان ایک طاقتور ملک ہے، اس کرائسس میں سے نکل آئے گا. پاکستان کے عوام بھی بہت جذبے والے ہیں، موٹیویٹڈ ہیں، اپنی حکومت کا، اپنی مسلح افواج کی بیکنگ کرتے ہیں ہمیشہ. دس ول فیڈ اوے، اٹ ول بیکم a comedy chapter in the political history of Pakistan. لیکن برگیڈ صاحب، میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو آپ فرما رہے ہیں، اللہ کرے کہ معاملات اس طرح ٹھیک ہو جائیں، لیکن ایسکلیشن لیڈر کی جو آپ بات کر رہے ہیں، یہ ابھی تک جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑھائیں گے مزید، جب بڑھائیں گے تو آہستہ آہستہ آپ دیکھیے گا کہ ان کا جو پریشر ہے وہ جب بڑھے گا تو ہمارے لوگ جو ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے لوگ، حکومت کے لوگ، ان کی یہ ایکسپیکٹیشن ہے کہ یہ مذاکرات کے ٹیبل پہ آئیں گے، ان کو ہم زبردستی مذاکرات کے ٹیبل پہ لے کے آئیں گے. مذاکرات کے دیکھیں سیاست میں مذاکرات ہمیشہ ہوتے ہیں. مذاکرات مائنس کرمنالٹی. کرمنالٹی میں خرد برد، منی لانڈرنگ، چوری، ٹیکس ایویژن، کرپشن، یہ چیزیں مائنس کر دیں، مذاکرات تو ہو سکتے ہیں. ایک چیز مجھے بتائیں برگیڈ صاحب، مجھے ایک بتائیں، آپ ماشاء اللہ آپ کا بڑا زبردست بیک گراؤنڈ ہے اس حوالے سے. مطلب مجھے ایک چیز کا ذرا جواب دیں کہ
व्हाट इज द सोर्स ऑफ देयर कॉन्फिडेंस? इनके अंदर इतना कॉन्फिडेंस कहाँ से आया है? क्या वजह है? उनको पता है कि हमने ऐसी चीजें हमारे पास हैं कि हम इनको ब्लैकमेल कर सकते हैं। कहाँ से कॉन्फिडेंस आ रहा है? कहाँ से एमिनेट हो रहा है? वो एक पंजाबी का एक बड़ा मुहावरा होता है, मैं वो लूं। बहरहाल मैं आपको ये बता दूं, ये गर्दान तो हम कब से ही गा रहे हैं कि इनकी सोर्स क्या है। द इंस्टेबिलिटी ट्रैजेक्टरी ऑफ पाकिस्तान। ठीक, एनाटोली को पढ़ लें, ब्रूस रीडल को पढ़ लें, पाकिस्तान एंड द हॉट रॉक पढ़ लें, सारा कुछ पढ़ लें। अल्टीमेटली बाहर की ताकतें वो समझते हैं कि द बिगेस्ट पाकिस्तान इज अ फैमिली, और उस फैमिली का जो न्यूक्लियस है वो आर्म्ड फोर्सेस हैं। इनको हिट करेंगे, आप इनको ड्यूनिक भी कर लेंगे, इनकी डिफेंसिव कैपेबिलिटी को भी खत्म कर देंगे, इंडिया को इस एरिया का हेजुमन भी बना देंगे, चाइना के खिलाफ दीवार भी खड़ी हो जाएगी। अब पाकिस्तान जो काम कर रहा है इसके सारे उलट कर रहा है ना। तो पाकिस्तान ये काम कर रहा है, उसको स्ट्रेंथ कौन दे रहा है? आर्म फोर्सेस दे रही है ना। टारगेट आर दी, दैट इज व्हाई दी टारगेट्स आर दी आर्म फोर्स। इनके पीछे कौन है अभी मैं आपको बड़ा क्लियरली बता दूं। ये जितने जरीदे निकले हैं इंस्टेबिलिटी ट्रैजेक्टरी के पाकिस्तान के खिलाफ, जो जहर उगला जाता है फॉरेन पॉलिसी में और फॉरेन अफेयर्स में और मुख्तलिफ मैगजीनों में अमेरिका से। हमारा कॉलोनियल मास्टर बरतानिया रहा है, उनकी अब भी बड़ी डीप इन्वॉल्वमेंट है वो। तीसरा इंडिया, चौथा फ्रांस। ये चार मेजर एक्टर्स हैं। उसके बाद अंदर टोटरू मिले हुए हैं। टोटरू कौन है? सऊदी अरेबिया, यूएई, ये मेजर एक्टर्स हैं। ये हो रहा है। ईरान था लेकिन अब उसमें से ईरान बाहर निकल गया हुआ है। तो इन लोगों की सपोर्ट है इनको। देखे ना सऊदी अरेबिया की बात कैसे की नवाज शरीफ ने अपनी तकरीर के अंदर। ये इट्स ऑल सिंक्रोनाइज्ड एंड टाइड अप। ये इसमें कोई शक नहीं है। इनके जो बयानिए यहाँ पर है उसका फायदा भारत उठा रहा है। कल मोदी ने भी एक मिलिट्री परेड से एड्रेस करते हुए यही बातें की हैं। क्या इनको ये इसकी समझ नहीं आ रही? इनको हर चीज की समझ आ रही है। इस वक्त उनको उनके हाथों से ताकत निकल गई है हमेशा के लिए। और ताकत का जो नशा है ना, उसमें वो मैमूर हैं, वो मजबूर हैं ये कि वो आपने हर जो किस्म बात की की है ना कि बकवास हमेशा करें। के लिए, ये हो रहा है। इस पे मुझे अभी भी थोड़ी सी रिजर्वेशन है कि जो आपने कहा कि हमेशा के लिए निकल गई है ताकत। मुझे अभी भी डर लग रहा है कि जी ये हमेशा शायद चेंज हो जाए, क्योंकि कोई पता नहीं है। ट्रैक रिकॉर्ड हमारा यही बताता है। और इन द मीन टाइम एक क्वेश्चन भी जरा ले लें। वो कह रहे हैं जी कि हाउ विल वी रिक्लेम आवर विक्ट्री फ्रॉम इंडिया नाउ, क्योंकि जो इन्होंने नुकसान पहुंचा दिया है उसको हम रिक्लेम कैसे कर सकते हैं? विक्ट्री देखें जी, दुनिया में न्यूक्लियर डिटरेंस एस्केलेशन कंट्रोल लैडर की एक नई केस स्टडी बन गई है। सबसे पहले ये केस स्टडी बनी बांग्लादेश में। ठीक, कल्चरली पाकिस्तान आर्मी बांग्लादेश आर्मी बहुत आपस में मिलते जुलते हैं। वहां पे बनी। बाकी तमाम ममालिक में अब मिलिट्री हॉल्स में ये एस्केलेशन कंट्रोल पाकिस्तान का इफेक्टिव केस स्टडी है। इट इज ऑलरेडी रिकग्नाइज्ड कि पाकिस्तान ने बालाकोट के बाद एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट का मुजाहरा किया था। सो मच सो कि सम इवन सजेस्टेड कि इस एक्ट के ऊपर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को नोबेल प्राइज मिलना चाहिए पीस का। वो जो तरीके और राख लिखे जा चुके हैं ना, वो मस्त नहीं हो सकते। उनको कोई भी इरेज नहीं कर सकता, उन पे स्याही नहीं लग सकती। वो एक हिस्ट्री का हिस्सा बन चुकी हैं। ये कोई पाकिस्तान की शिकस्त नहीं हुई है, बल्कि पाकिस्तान ने एक और दुश्मन को आइडेंटिफाई कर दिया है जो अंदर बैठा हुआ है। ये फायदा हुआ है पाकिस्तान को। चले अल्लाह करे कि ऐसा हो सके। और जो आप बात कर रहे हैं वो है तो बेसिकली ऑप्टिमिज्म के ऊपर बेस करती है। और मैं चाहूंगा कि हम वो उसी ऑप्टिमिस्टिक नोट के ऊपर आज का प्रोग्राम खत्म करें ताकि लोगों को। मैं जी मैं चाहूंगा आप मुझे 5 मिनट दे दें ऑप्टिमिज्म के ऊपर ही, जो जी मैंने आपको काफी दिन पहले कहा था कि कौम का मोराल रेस करने की जरूरत है। हाँ हाँ देखें, पंजाब की हुकूमत पीटीआई की है, केपीके की हुकूमत पीटीआई की है, बलोचिस्तान की हुकूमत अलाय है। ठीक। ये तीन हुकूमतें और फेडरल हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान में अब अलग। ये तीन इकाइयां मिलकर फेडरल हुकूमत के साथ हाँ जोर लगा दें। ये ना सोचें कि 18वीं तरमीम है, कोऑर्डिनेट करें आपस में और रिफॉर्म्स को इंप्लीमेंट करें।
सोशल इकोनॉमिक रिवाइवल को इम्प्लीमेंट करें, गुड गवर्नेंस को इम्प्लीमेंट करें, सिंध को छोड़ दें उनके हाल के ऊपर जैसे वो करना चाहते हैं, ब्रिंग अ चेंज इन केपीके, पंजाब, बलोचिस्तान, पूरा पाकिस्तान तब्दील हो जाएगा। और ये इतना लंबा चौड़ा नहीं है, इट नीड्स अ फ्यू मंथ्स टू सेट द बॉल रोलिंग, और उसके बाद सारी कार्रवाई शुरू हो जाएगी। गवर्नेंस इन पंजाब हैज टू इंप्रूव, इन केपीके हैज टू इंप्रूव, बलोचिस्तान हैज टू डू मच बेटर इन एवरी फील्ड। और जैसे मैं आपको कहता रहा हूं, स्मॉल इंडस्ट्रीज हैं, एग्रीकल्चर है, प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म हैं, डीसी के पास मौजूद हैं, उसको स्ट्रेंथन करें, चीफ सेक्रेटरी को इफेक्टिव करें ताकि वो अहकामात की तामील करवा सके अपने डीसी के साथ और तहसीलदारों के साथ और बाकी जितने भी हैं। सिस्टम मौजूद है, इसको इफेक्टिव करें। चंद महीनों की बात है, एवरी प्राइसेस भी आपके नीचे आ जाएंगे, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन भी इंप्रूव हो जाएगी और लोग जो है खुश होना भी शुरू हो जाएंगे। एक वेलफेयर स्टेट का काम करिए, जिसकी बात हमेशा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर करते हैं। ये कोई मुश्किल काम नहीं है, इसके लिए ना आपको IMF की जरूरत है, ना आपको फैटअप की जरूरत है, ना बाहर से पैसों की जरूरत है। सब कुछ पाकिस्तान के अंदर से ही जनरेट हो सकता है। एक दफा इस पे गौर कर लें और गवर्नेंस शुड बिकम टॉप प्रायोरिटी। गवर्नेंस ऑफ पाकिस्तान इज द बेस्ट डिफेंस अगेंस्ट इंडिया, अगेंस्ट ये जो एक्टर्स हैं जो बाहर की ताकतों के इशारे के ऊपर पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, चोर उचक्के, लॉलेस एलिमेंट्स इन पाकिस्तानी सोसाइटी, इन सब के अगेंस्ट बेस्ट डिफेंस इज गुड गवर्नेंस। और अपना कमर कसें और गुड गवर्नेंस के पीछे चल पड़े। ये नैरेटिव जो नवाज शरीफ ने चलाया है, ये साइड लाइन के ऊपर चलता रहेगा, ये एक फरमाइशी प्रोग्राम के तौर पे लोगों को अम्यूज करता रहेगा। इसको रेलीगेट कर दें अप टू फरमाइशी प्रोग्राम, वर्क फॉर द पीपल ऑफ पाकिस्तान। ये नामुमकिन नहीं है, मुमकिनात, इंतहाई आसान मुमकिनात में से ये एक पॉइंट में आपको अगर हम ये कर गुजरेंगे, अल्लाह करे कि ऐसा हो सके। बात तो यही है कि $1 मिलियन क्वेश्चन यही है कि ये आप अक्सर ये बात करते रहते हैं, इनको नसीहत करते रहते हैं। मसला तो ये है कि हु विल डू इट, और इट कैन बी ओनली द प्राइम मिनिस्टर हु कैन डू इट। बट प्रॉब्लम इज कि उनको पता नहीं क्या हो गया, उनको या तो टीम का मसला पड़ा हुआ है, उनकी टीम में देखें ना 5-6 लोगों के अलावा कोई नजर ही नहीं आता। इतनी बड़ी कैबिनेट है, कोई बंदा नजर नहीं आता, वो कर क्या रहे हैं, क्या उनकी परफॉर्मेंसेज हैं, मुझे नहीं समझ आती ये क्या हो रहा है और कैसी कैबिनेट है और कैसे सूबों की कैबिनेट्स हैं, उनका भी कोई पता नहीं। और एक अहम बात मैं आपसे और कर लूं, देखें लद्दाख का फ्रंट खुला हुआ है, चाइना और इंडिया का, हम उससे लाताल्लुक नहीं रह सकते क्योंकि लद्दाख में हमारी फोर्सेस भी डिप्लॉयड है, ये भी आपको मालूम है। जो कुछ वहां पे हो रहा है हम उससे लाताल्लुक नहीं रह सकते। हमारे मिलिट्री प्लान, आर्म फोर्सेस के प्लान अपग्रेड होते रहते होंगे, हमारी डिप्लॉयमेंट्स भी उसके मुताबिक चेंज होती रहती होंगी। हम एक उस खित्ते में एक हालत जंग में है। मोबिलाइजेशन इंडिया ने कश्मीर में की हुई है, उनकी फोर्सेस ऑलरेडी मौजूद हैं। अब उन्होंने धमकी भी दी है कि भारत के बाहर जा जाके हम अपने दुश्मनों को मारेंगे। कौन से दुश्मन है? चाइना तो उनका दुश्मन नहीं है, चाइना तो अभी भी उनसे इलाका ले गया है 10 किलोमीटर, कुछ नहीं कर सके। दुश्मन एक ही है, पाकिस्तान है। उनकी जो फौज की स्ट्रक्चर है, ऑर्गेनाइजेशन, वो सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ लड़ सकती है, वो चाइना के खिलाफ भी नहीं लड़ सकती। अब इसकी भी हमने तैयारी करनी है। ये बाय द वे दिस इज द वॉरिंग सीजन। आपको पता है सितंबर से लेकर जनवरी तक वॉरिंग सीजन होता है इन एरियाज में। कहीं से भी थ्रेट आ सकती है और इस सब के बावजूद मसल्ला अफवाज को आप कंट्रोवर्शियल किए जा रहे हैं, उनको उनकी तवज्जो जो है वो उसको मुंतशिर कर रहे हैं मुख्तलिफ डायरेक्शन में। हालांकि उनकी तवज्जो मरबूत होनी चाहिए दुश्मन के खिलाफ कि कौन से बैन अल-अक़वामी प्लान्स बन रहे हैं, बीका के क्या, बीका की वजह से क्या होगा, बाकी चीजों की वजह से क्या होगा। आर्मी नीड्स टू कॉन्सेंट्रेट ऑन ऑल दोज रादर देन रिप्लाइंग टू दीज पॉलिटिकल हुलिगन्स। दैट इज द पॉइंट। ये दे आर डैमेज। मैं आपको बता रहा हूँ, ये बहुत अहम बात है। ये हमारे वॉर रूम्स ऑपरेशनल हैं 24 घंटे अब भी, और ये डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। ये बहुत बुरी बात है, बहुत बड़ी बात है। और ये खास तौर पे नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर कितना बड़ा क्वेश्चन आ सकता है। बिल्कुल बिल्कुल। तो पाकिस्तानियों को मेरा ये पैगाम है, अपना मोराल बुलंद करें, हेल्प आउट द गवर्नमेंट,
help out the armed forces. Gather yourself and support your forces. बिल्कुल. और जो ताजर हजरात हैं जरा प्रॉफिट अपना कम करें, ट्रेडर्स जो है प्रॉफिट अपना कम करें, मार्जिन्स को नीचे लेके आए ताकि अवाम जो है उनको रिलीफ मिले. बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं ब्रिगेडियर साहब, आपका बहुत शुक्रिया. और इसी ऑप्टिमिस्टिक नोट पे नाजरीन हम इजाजत चाहेंगे आपसे. और आखिर में दुआ कि मेरी इज्जत के लिए काफी है कि मैं तेरा ही बंदा हूँ, और मेरे फख्र के लिए काफी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है. तो बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह मैं चाहता हूँ, मुझे भी उसी तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है. स्पुरदम बतोमाए खेशरा तू दानी हिसाब कमो बेशरा. मुझे इसरार किसानों को ब्रिगेडियर सैमसन साइमन शरफ साहब के साथ इजाजत दीजिए. जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह. अल्लाह हाफिज. पाकिस्तान जिंदाबाद. पाकिस्तान जिंदाबाद. थैंक यू सर.